सरदार यासिर इलियास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। बहुत शुक्रिया यासिर साहब आपके वक्त के लिए। यासिर साहब, एक तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि ये जो रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है, क्योंकि ज़ाहिर है कोविड-19 की वजह से भी जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं या जो बिजनेस कम्युनिटी है वो खासी परेशान थी, तो कैसे देखते हैं आप इस ऐलान को? कितना बड़ा रिलीफ है ये? मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का ये बहुत अच्छा डिसीजन है। वो हमेशा मुल्क के वफाक की बात करते हैं, मुल्क की बेहतरी के लिए फैसले करते हैं। और जो आपने ये डिसीजन देखा रिगार्डिंग रिलीफ, इसमें मैं समझता हूँ कि मजीद गुंजाइश है मजीद इम्प्रूवमेंट की, क्योंकि जितनी इसमें आप एक्सटेंशन देंगे इतनी आपको इन्वेस्टमेंट नजर आएगी। अभी हम लास्ट ईयर की एग्जांपल लगे देखें 2020 की, कि सीडीएन जो ऑप्शंस किए थे नियरली 45 to 50 बिलियन जनरेट किया वहां से, क्योंकि एक कॉन्फिडेंस आ गया था वापस मार्केट में। इन्वेस्टर्स को वापस कॉन्फिडेंस दिया गया था कि आपको कोई तंग नहीं करेगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस एक फंडामेंटल चीज होती है जो कोई भी इन्वेस्टर कहीं भी किसी मुल्क में जाता है, सबसे पहले उसका यही सवाल होता है कि हाउ डिफिकल्ट इज इट टू डू बिजनेस। और कोई कभी भी नहीं चाहता कि वो एक ऐसी जगह पे पैसा लगाए जहाँ पे कल उसकी स्क्रूटनी हो, ड्यू डिलिजेंस किया जाए, इस हद तक कि आप समझेंगे रिपैट्रिएशन के इश्यूज हों। तो मैं समझता हूँ कि जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है उसमें आप देखेंगे इट्स नाउ एक्चुअली रिकॉग्नाइज्ड एज अ बिग इंडस्ट्री इन पाकिस्तान, जिसमें 70% पाकिस्तान का पैसा उसमें अटैच है। उसके साथ इनडायरेक्टली डायरेक्टली 50 to 60 एलाइड इंडस्ट्रीज लिंक है। और जो आपकी विजन है पाकिस्तान की 5 मिलियन हाउसेज की, वो इन्हीं डिसीजन के साथ वो अचीव होगी, क्योंकि 212 मिलियन के अगेंस्ट करंट जो है 12 मिलियन हाउसेज की रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान में। और मैं समझ रहा हूँ कि जो इंटरेस्ट रेट्स वो कम ऑफर कर रहे हैं और इंडस्ट्री को मजीद वो बेहतरी की तरफ लेके जा रहे हैं, तो ये डेफिनेटली 5 मिलियन का टारगेट अचीव हो सकता है इंशाल्लाह इसी टेन्योर में। बिल्कुल सही। यासिर साहब, दो मामला जो जरा मैं चाहूंगा कि आप हाईलाइट कीजिए। एक तो कहा जाता है कि कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री सिर्फ एक इंडस्ट्री नहीं है, इसके साथ जुड़े हुए डायरेक्टली जो बजरी सरिया वगैरह सब कुछ मिला के 40 तो कम अज़ कम बनती हैं, और अगर आप एडजेसेंट उनको ले लें तो 140 से भी ज़्यादा चली जाती है। डू यू हाउ कॉन्फिडेंट आर यू कि आने वाले दिनों में इसके अंदर जॉब क्रिएशन ज़्यादा होगी हमारे मुल्क के अंदर? नहीं, डेफिनेटली जॉब क्रिएशन ज़्यादा होगी। अगर प्रोडक्शन आपकी इनहैंस होगी, कैपेसिटी विल इंक्रीज एंड डेफिनेटली यू विल नीड मोर पीपल। जितने लोग आपको मिलेंगे उसके बेस के ऊपर आप इतनी प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हैं अपने। लेकिन लाइक यू सेड कि देखें इसमें क्योंकि एक इंडस्ट्री तो है नहीं, मल्टीपल एलाइड इंडस्ट्रीज हैं। और आप अगर सीमेंट की एग्जांपल ले लें तो सीमेंट में नियरली 5 मिलियन टन में अचीव्ड लास्ट फ्यू मंथ्स, जो कि ऑल टाइम रिकॉर्ड हाई है हमारा। और एक इंटरेस्टिंग चीज और है कि अभी SCCP में लास्ट ऑलमोस्ट 6 to 8 मंथ्स में 2100 कंपनीज रजिस्टर हुई हैं, जिसमें से 400 कंपनीज रियल एस्टेट डेवलपमेंट, रियल एस्टेट मार्केटिंग एंड कंस्ट्रक्शन की है। माशाल्लाह, बिल्कुल सही है। ये भी जरा बताना पसंद करेंगे कि खास तौर पे ये जो कम लागत के घरों के लिए वो किया गया है, तो इसके अंदर मुतवसत तबका जो है, मिडिल क्लास, वर्किंग क्लास, इनको रिलीफ आपको नजर आता है कि मिल सकेगा? और उसकी वजह से हाउसिंग का एक बहुत बड़ा बहरान रहा है हमारे खासतौर पे अर्बन सेंटर्स में, उसको भी कम किया जा सकेगा? ये बहुत जरूरी था, क्योंकि जो आपकी मैसेज है पाकिस्तान, क्योंकि एक वॉल्यूम बेस्ड मार्केट है, और जो मैसेज है आपके वो अफोर्ड नहीं कर सकते हाई एंड, वो ही आपके मिडिल इनकम एंड लो इनकम। तो मैं समझ रहा हूँ कि जो हम इंटरेस्ट रेट के लिए कम कर रहे हैं, और खास करके अभी शेख रशीद साहब ने अनाउंस भी किया था कि जो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे हमारे CDA के एम्प्लॉइज हैं, पुलिस के एम्प्लॉइज हैं, उनकी जो अकोमोडेशन वो बनाने जा रहे हैं, उसमें जो उनका किराया होगा वो जाएगा टुवर्ड्स द पेमेंट ऑफ दी परचेज प्राइस ऑफ द प्रॉपर्टी। तो ये इस तरह की जो फैसले आप लेके आएंगे तो आपकी एक आम आवाम, एक आम इंसान बेनिफिट ले सकेगा, जो कि बेसिक आपको मुल्क का बैकबोन है, जो आपके मुल्क की बैकबोन चला रहा है। सही। अच्छा, ये भी बताइए यासिर साहब के FPR के हवाले से बड़ी शिकायत होती थी बिजनेस कम्युनिटी को कि वो एक हर वक्त तलवार लटकती रहती है। अब ये जो प्रॉपर्टी में सरमायाकारी करने वालों से आमदन के जराए नहीं पूछे जाएंगे, जरा इस हवाले से भी बताएं कि ये क्या कुछ बेहतर इकदाम है ये हुकूमत की तरफ से FPR का जो वो एक डर और एक खौफ है उसको कम करने के लिए? मैं समझता हूँ कि ये बेहतरीन फैसला था और ये लॉन्ग ओवरड्यू था, बल्कि ये लेट आया फैसला। आप यकीन करेंगे अगर इस तरह के डिसीजन 4-5 साल पहले आता पाकिस्तान की मार्केट में, पाकिस्तान अभी कहीं आगे बूम कर चुका होता। इसकी एक अच्छी कोरिलेशन आप लिख लें UAE मार्केट की। UAE में 2003 की बात है, जब हमने फ्री होल्ड प्रॉपर्टी अनाउंस की थी, उस वक्त से लेके 2018 तक कोई स्क्रूटनी नहीं थी, कोई ड्यू डिलिजेंस नहीं था फंड के ऊपर, कोई मनी ट्रेल के ऊपर सवाल नहीं थे कि पैसे कहाँ से आ रहे हैं। आप देखें कि UAE में जो बूम आया है वो सब हमारे पैसे से आया है। पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट है वहाँ पे, ईरान के लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है, रशिया चाइनीज ने इन्वेस्टमेंट की है, सिर्फ इसलिए क्योंकि किसी से नहीं पूछते थे कि पैसे आप कहाँ से लेके आ रहे हैं। सिर्फ इस चीज से उनको गर्ज थी कि पैसे हमारे मुल्क में लगाएं।
تو اب وہ وقت آ چکا ہے کہ پاکستان بھی وہ ریلیف دے اپنے پاکستانیز کو, لوکل پاکستانیز کو, اوورسیز پاکستان کو. اور آپ دیکھیں کہ آپ کے فارنرز بھی آ کے انویسٹ کر سکتے ہیں پاکستان میں بھی, کہ پاکستان میں جو ریٹ آف ریٹرن ہے, آپ ریٹ آف انویسٹمنٹ دیکھ لیں, وہ کم از کم 7 سے 8% ییلڈ آپ کو ملتی ہے آن پراپرٹی, جو اس میں صرف رینٹل کی ہم بات کر رہے ہیں. اس کے بعد کیپٹل اپریشیشن ویسی بھی ہے. تو اٹس این آئیڈیل مارکیٹ. اور پر اسکوائر فٹ پرائس اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں جو اسلام آباد کی ہے, اٹس ایون مور دین دبئی. رائٹ, یہ سونا ہے یہ آپ کی مٹی. بالکل صحیح. یاسر صاحب, ایک میٹا کویسچن, ایک تھوڑا سا بگر پکچر کا, اور وہ یہ ہے کہ ابھی تک ہم دیکھتے آئے ہیں کہ پاکستان میں باتیں تو بہت ہوتی رہ گئی ہیں نا جی, انفراسٹرکچر کی بھی, باقی چیزوں کی, لیکن کیونکہ ہمارے ملک کے اندر میڈیا بھی ایڈورسیریل ہے اور کرٹیسائز زیادہ کرتا ہے, ڈو یو تھنک کہ اس وقت تک آپ کو ویژن جو ہے پرائم منسٹر کی وہ کلیئر نظر آنا شروع ہو گئی ہے کہ کس طرح سے انڈسٹری کو ریوائیو کرنا ہے, کس طرح سے آپ نے اکانومی کو ریوائیو کرنا ہے, اور کس طرح سے آپ نے ہاؤسنگ مارکیٹ کے اندر بھی بوم پیدا کرنا ہے؟ سر, ہمیں تو ڈے ون سے یہ چیز نظر آ رہی تھی, بیکاز ویو سین پرائم منسٹر پاکستان ویژن, جو کہ نہایت ہی سنسیئر, پیٹریوٹک, آنیسٹ انسان ہے, ایک پڑھے لکھے انسان ہے. جب وہ جا کے پاکستان کی کہیں بھی بات کرتے ہیں ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ماشاءاللہ ایک پڑھا لکھا بندہ پاکستان کی ریپرزنٹیشن کر رہا ہے. اور دیکھیں, ایک سنکنگ شپ کو سیو کرنا ایک چیلنج ہوتا ہے کسی بھی کیپٹن کے لیے. تو سب سے پہلے انہوں نے آ کے ڈوبتی اکانومی کو ریکور کیا, ریوائیو کرنے کی کوشش کی, اور اب اس کو انشاءاللہ بوم کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو یہ آسان نہیں تھا, نہ ان کے لیے نہ ان کی ٹیم کے لیے. اور کرٹیسائز کرنا ہوتا آسان ہوتا ہے, لیکن جو اگر آپ ان کے شوز میں اپنے آپ کو رکھے تھے کہ جو پرابلمس انہوں نے فیس کی تھی ان ٹرمز آف کرپشن, ان ٹرمز آف ویکننگ روپی اگینسٹ ڈالر, اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ جو آپ کے فنڈ جتنے باہر تھے ان کو واپس پاکستان لانا, پاکستان میں واپس ان سیکٹرز کو بحال کرنا, ٹیکسٹائلز میں آپ دیکھیں جو ایکسپورٹ ہماری انہینس ہوئی ہے. تو یہ ملٹیپل ایریاز ہیں جہاں پہ ہم امپروومنٹ دیکھ رہے ہیں, پلس کرپشن کو کم کیا انہوں نے, آرگنائزیشنز کو انہیں آرگنائز کیا ہے. تو یہ میں سمجھ رہا ہوں کہ آگے آنے والے سال 1.5 سال میں آپ دیکھیں گے کہ جو ٹرو ٹرانزیشن ہے آف ہز ویژن, یو سی ان ریزلٹ آن گراؤنڈ انشاءاللہ. اچھا, ایک آپ نے جو بات کی نا کہ اتنا آسان نہیں تھا یہ سب کچھ کرنا, یہ آسان تو بالکل نہیں تھا, اسپیشلی کووڈ-19 میں جب شروع میں لوگوں نے کہا, بہت زیادہ تنقید کی عمران خان صاحب پہ کہ کیوں بند نہیں کیا جا رہا, لاک ڈاؤن کیوں نہیں ہو رہا, سب کچھ کھول کیوں رہے, خاص طور پہ کنسٹرکشن جو انڈسٹری ہے وہ انہوں نے کھولی. تو اب اس کے ساتھ میں ایس او پیز جو ہیں وہ بھی یاسر صاحب کم از کم ان کو امپلیمنٹ کرانا اور ان کو فالو کرنا وہ بڑا ضروری ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بزنس کمیونٹی کی اور آپ کے چیمبر آف کامرس میں جتنے لوگ ہیں, یہ ان کی بڑی ذمہ داری ہے, تو کیسے میک شور کرایا جائے گا کہ کام بھی چلتا رہے, ایس او پیز بھی فالو ہوتے رہیں؟ لیکن پرائم منسٹر پاکستان نے دنیا میں ایک مثال قائم کر لی ہے, جو انہوں نے اپنی ایس او پیز امپلیمنٹ کروائے پاکستان میں, جو پالیسی وہ لے کے آئے اسمارٹ لاک ڈاؤن کی. WHO نے مثال دی ہے پاکستان کی, آف ون آف دا سکسیسفل نیشنز ہو مینج کووڈ-19. جہاں تک بزنس کمیونٹی کا تعلق ہے, دیکھیں اسلام آباد چیمبر آف کامرس آنے والے دنوں میں ایک سیمینار کرنے والا ہے نیشنل لیول کا, جس میں باقی پاکستان کے مین چیمبرز بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, اور بزنس کمیونٹی ایک عہد کرے گی, اس میں سارے سیکٹرز ہمارے ساتھ ہیں, کنسٹرکشن کے بھی, ٹیکسٹائل کے, مینوفیکچرنگ کے, ریٹیل کے, ٹریڈ کے, جتنی ایسوسیشنز ہیں ہاسپٹیلٹی کی, وہ سب ہمارے ساتھ آن بورڈ ہے. وہ ایک پٹیشن سائن کریں گی کہ جو NCOC کے اور گورنمنٹ پاکستان کی ایس او پیز ہیں, وی ول ہیو کمپلیٹ, وی ول شو کمپلیٹ کمپلائنس آف the rules and regulations. اگر ہم انڈیویجولی کچھ ہماری وائلیشنز ہے تو آپ آ کے انڈیویجولی ہمیں فائن بھی کر سکتے ہیں, ہمیں انڈیویجولی بند بھی کر سکتے ہیں, لیکن کلیکٹیولی بزنس کمیونٹی ایک ساتھ انشاءاللہ under the guidelines of NCOC and guidelines of government of Pakistan, we will perform at par and show the rest of the world کہ ماشاءاللہ پاکستان ایک بہترین نیشن ہے اور ریزیلینٹ قوم ہے. اور انشاءاللہ ہم نے بہت ساری مشکلاتیں دیکھی ہیں, زلزلے دیکھے ہیں, سوائن فلو دیکھی ہے, ملیریا دیکھا ہے, انشاءاللہ کووڈ کو بھی ہم انشاءاللہ سفر ہوں گے اس سے صحیح. اچھا, ایک اور چیز مجھے, کیونکہ ہم یہ جو ہے کنسٹرکشن انڈسٹری کی تو ہم نے بات کی, بٹ اوور آل جیسے ریسٹورینٹ انڈسٹری یا ہوٹل انڈسٹری ہے, وہ میرے خیال میں سب سے زیادہ متاثر ہوئی ہے کووڈ-19 کی وجہ سے. اف آئی ایم ناٹ رانگ تو مجھے کریکٹ کیجیے گا. یاسر صاحب, اس کے حوالے سے بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ مزید جو ہے اقدامات ہونے چاہیے یا اس کے ساتھ کووڈ-19 کے ساتھ, تاکہ وہ انڈسٹری جو ہے وہ بھی آگے بڑھے اور چل سکے؟ ڈیفینیٹلی. دیکھیں سب سے زیادہ لاس آپ کے ہاسپٹیلٹی سیکٹر نے لیا ہے, جس میں آپ کے ریسٹورینٹس ہیں, مارکیز ہیں, کلیکٹیولی تقریباً 45 to 50 بلین روپیز کی ہم بات کر رہے ہیں 6 سے 7 مہینے کے اندر. اس میں کئی لوگ بے روزگار بھی ہوئے ہیں. اس سینیریو میں آئی تھنک ہمیں ان کو ریلیف اس لحاظ سے دینی چاہیے کہ FBR ان کی ٹیکسز جو ہیں یا تو ویو آف کر دیں یا ڈیفرل دے دیں ان کو, تاکہ مزید ریکوری کی طرف ان کو آنے کے موقع ملے. یہ ان کو مزید سپورٹ کرنی چاہیے, بیکاز یہ بزنسز بہت حد تک سفر کر چکے ہیں, بلکہ کئی بزنسز جو ری اوپن نہیں ہو سکیں گے واپس. رائٹ, بالکل صحیح ہے. کیونکہ آپ نے بات کی ہاسپٹیلٹی انڈسٹری کی, تو دنیا کے اندر کہا جاتا ہے ہاسپٹیلٹی انڈسٹری ہو یا کوئی بھی ہو,
वो प्राइमरीली प्रॉपर्टी का बिजनेस है, क्योंकि प्रॉपर्टी के ऊपर ही काम होता है। एक सवाल जो जहन में आता है, और ख़ास तौर पे इस्लामाबाद में कहा जा रहा है कि डिजिटलाइजेशन हो रही है रिकॉर्ड की, और साथ मास्टर प्लान्स वगैरह नहीं थे जी हमारे किसी भी बड़े शहर के। डू यू थिंक दैट स्ट्रीमलाइन करने से, इन तमाम चीज़ों को क्लियर करने से आने वाले दिनों में तमाम बिजनेसेस को आसानी होगी प्रॉपर्टी प्रोक्योर करने में और उसके ऊपर बिजनेस करने में? देखिए, डिजिटलाइजेशन इज द फ्यूचर। अगर आप ई कॉमर्स की तरफ भी आएंगे, जितनी चीजें आप ऑनलाइन करेंगे उससे आपकी करप्शन कम होगी, उससे आपकी डिलेज कम होगी, बिकॉज एवरीथिंग इज ऑन रिकॉर्ड, और हर चीज को आप ट्रैक कर सकते हैं कि कोई चीज कहाँ पे डिले हो। जैसे ऑर्गेनाइजेशन में ERP सिस्टम हम यूज करते हैं, तो आई थिंक ये बहुत लेट इंप्लीमेंट की जा रही है, लेकिन फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह इस तरफ हम अगर आ रहे हैं तो इससे बहुत बेहतरी होगी, चीजें ऑर्गेनाइज होंगी और हम फास्ट ट्रैक पे चीजें कर सकेंगे। प्रोसेसेस एंड प्रोसीजर्स आपके स्ट्रीमलाइन होंगे और ऑर्गेनाइज होंगे इस पॉलिसी के साथ। Right. चलिए, बहुत शुक्रिया सरदार यासिर इलियास साहब।